अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब भाई? ठीक हैं? से ठीक है सब भाइयों की उम्मीद है सब भाई ठीक हो गए। शिकार शार कर रहे हैं। अभी काफ़ी टाइम हो गया मैं शिकार पे नहीं जा रहा। लास्ट आपने वीडियो देखी थी जो कि मंगला कबूतर पहाड़ी की, वहाँ पे माशाल्लाह अच्छी गेम हो गई थी, चाइना गुलफाम लगे थे। तो आज मैं स्पेशली आप भाइयों के लिए एक बहुत अच्छी बेट लेके आया हूँ, और वो भी स्पेशल गुलफाम के लिए। काफ़ी भाई कॉमेंट्स कर रहे थे कि यार भाई कोई अच्छी सी बाइट बताएं जो गुलफाम के लिए हो। पाकिस्तान में चाइना मछली जिसको कॉमन कार्प बोलते हैं उसको गुलफाम बोला जाता है। कुछ लोग देसी माँ शेर भी बोलते हैं। ये पिक्चर में दिखा रहा हूँ आपको, इस पिक्चर ये मच्छी इसको बोलते हैं हम गुलफाम पाकिस्तान में। तो हर कंट्री का एक अपना डिफरेंट नेम है, हर बंदे का एक सिस्टम है। पाकिस्तान में माशाल्लाह बहुत अच्छी तादाद में ये पाई जाती है मछली। तो हमने शिकार किए हैं जो बहुत अच्छे शिकार हुए हैं, तो मेरे ख्याल में आज आपको बताना चाहिए स्पेशल बाइट गुलफाम के लिए। सर्दी का सीजन चल रहा है अभी, तो मोस्टली ज़्यादातर जो मच्छी लग रही है अभी गुलफाम ही है, जो ज़्यादा जिसको हम टारगेट करते हैं इस मौसम में। विंटर में ज़्यादातर टारगेट ही कॉमन कार्प को किया जाता है। तो इस लिहाज से आपके लिए एक स्पेशल बेट बनाई है, जो कि मेरे ख्याल में बहुत से उस्ताद भी हैं जो माशाल्लाह इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन अल्लाह तौफीक दे सब भाइयों को कि वो बताते भी हैं, ठीक है। और जो नहीं बताते अल्लाह उनको तौफीक दे कि वो बताएं अपने व्यूवर्स को, अपने शागिर्दों को बताएं चीज़ें। तो यही चीज़ है। तो मैंने सोचा कि चले आपके लिए एक अच्छी सी बेट लेके आए, आपको बताएं, आपको फ़ायदा हो। लास्ट टाइम मैंने एक फीडर की बेट बनाई थी, बहुत अच्छा आप लोगों ने रिस्पॉन्स दिया माशाल्लाह। 50K उसके व्यूज़ गए हैं और बहुत अच्छे कमेंट्स किए आप लोगों ने। आपका दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको खुश रखे, इसी तरह सपोर्ट करते रहे और मेरी हौसला अफजाई होती रहेगी और मैं आपके लिए इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो लेके आता रहूँगा। अभी मैं लास्ट एक मंथ से शिकार पे नहीं जा रहा, इसलिए कोई वीडियो अपलोड नहीं कर सका। तो मैंने कहा चले मैं आपके लिए गुलफाम के लिए एक स्पेशल बेट शेयर कर दूँ। बहुत यूनिक बेट है और डिफरेंट तरीके से बनती है। वीडियो आप पूरी देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बेट किस तरह बनेगी और किस तरह इस्तेमाल करनी है, ठीक है। बनाना और इस्तेमाल करना ये दो डिफरेंट चीज़ें हैं। आप देख लेते हैं वीडियो कि बेट किस तरह बनती है, मिक्स होती है, लेकिन आप ये नहीं देखते कि वो बनती किस तरह है। तो काइंडली देखा करें पूरी वीडियो ताकि आप भाइयों को समझ आए। जो न समझ आती है वो पूछा करें, मैं हर भाई का रिप्लाई करता हूँ। कोशिश मेरी होती है कि मैं हर एक भाई को रिप्लाई करूँ। अगर किसी को मैं रिप्लाई लेट करूँ तो उसके लिए माजरत, अलबत्ता करता ज़रूर हूँ, थोड़ा सब्र किया करें, सबको रिप्लाई करूँगा इंशाल्लाह। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें बहुत कम चीज़ें इस्तेमाल होने वाली हैं, ज़्यादा चीज़ें मैं नहीं इस्तेमाल करूँगा। चलो स्टार्ट करते हैं। जो सबसे मेन चीज़ है इसमें, आप कोई भी पैमाना ले लें, कोई भी पैमाना जो आपको ज़रूरत है, ज़रूरत के मुताबिक। हर कंट्री में डिफरेंट नाम से बोला जाता है। इंडिया में लोग इसको मक्का भी बोलते हैं, बांग्लादेश में मकई, मक्का जो भी बोलते हैं, ठीक है। तो पिक्चर में साथ दे रहा हूँ इसकी, येलो कॉर्न, ठीक है। ये आपने लेना है 2 कप, ठीक है। 1 कप, 2 कप, ठीक है। 2 कप हो गया पीली मकई। इसमें हमने जो सेकंड चीज यूज करनी है वो है सुपर फाइन आटा, व्हीट फ्लावर भी बोला जाता है इसको। ये स्पेशल आटा होता है जिससे नान तैयार होता है। हर कंट्री में जैसे बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान, हमें जो नान बनता है, नान और रोटी में फर्क होता है। रोटी बनती है गंदम से, नान भी जो बनता है वो गंद, लेकिन इसके लिए स्पेशल प्लान व्हीट यूज की जाती है, ठीक है। मैदा डिफरेंट चीज़ है, ये फाइन, कुछ बहुत मैदा भी बोलते हैं इसको, लेकिन ये मैदा नहीं है, इसको बोला जाता है सुपर फाइन व्हीट। तो वो मैं आपको चेक कराता हूँ। ये आपने कितना यूज़ करना है ये भी बताते हैं आपको साथ। सैम पे माना लेना आपने 1 कप, एक कप हो गया सुपर फाइन, 2 कप हो गए येलो कॉर्न। अब इसमें जो तीसरी चीज ऐड करने लगे हैं वो बहुत ही जरूरी है, बहुत ही जरूरी, सर्दी के लिए बहुत जरूरी चीज है, वो है सेमोलिना, सूजी।
रवा भी बोलते हैं, कई लोग इसको सूजी भी बोलते हैं। जो मैं चीज़ आपको बताऊंगा मैं साथ इसकी पिक्चर भी ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। ये साथ पिक्चर आपको नजर आ रही है विद नेम, तो ये इसलिए मैं बताता हूँ कि आप भाइयों को समझ आ जाए विद क्वांटिटी। जो कि तादाद है वो भी मैं साथ मेंशन कर रहा हूँ और जो नेम है वो भी मेंशन कर रहा हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। जो कि सूजी है ये आपने सिर्फ 3 चम्मच यूज करनी है, ठीक है। ये मैं आपको साथ बता रहा हूँ, 1 2 3 चीजें होगी। चौथे नंबर पे जो चीज हम ऐड करेंगे वो है फीड, चिकन फीड। ये है चिकन फीड, दानेदार होती है, बहुत जबरदस्त चीज है, अट्रैक्शन बहुत अच्छी होती है। ये भी हमने 3 चम्मच यूज करनी है, ज्यादा नहीं इस्तेमाल करनी। चले इसको मिक्स करते हैं। कोई भी चीज है आप उसको जब चले कादरी भाई ये चेक कराएं पास से, इसको अच्छे तरीके से मिक्स करें। जो चीज़ें हैं सिंपल चीज़ें यूज़ करें। हमेशा मैं आपको यही बताता हूँ कि ज़्यादा तरद्दुद में ना पड़े, हमेशा सिंपल चीज़ें इस्तेमाल करें। 2 कप आपने येलो कार्न लेना है, 1 कप फाइन आटा, 3 स्पून आपने चिकन फीड लेनी है और 3 स्पून आपने सूजी लेनी है सेमोलिना। देखें ये अच्छे तरीके से मैंने मिक्स कर दिया है। ठीक है, ठीक है, ये अच्छे तरीके के साथ हमने मिक्स कर लिया है। मेन चीज़ है कि हमने इसको बनाना किस तरीके के साथ है। मिक्स हो गया है। अब जो मैं आपको सेकंड मेथड बताऊंगा ये बनेगा किस तरह, वो बहुत ज़रूरी है। ये तरीका जो मैं आपको बता रहा हूँ वो तरीका मेरे ख्याल में आज से पहले आपको किसी ने नहीं बताया होगा। मतलब बहुत सी वीडियो देखी है मैंने यूट्यूब पे भी, लेकिन ये यूनिक तरीका है और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएगा और आपको रिजल्ट माशाल्लाह बहुत अच्छा मिलेगा। चले, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? ठीक है। अच्छा जी, आपने आग जला लेनी है। इसके बाद आपने कोई बर्तन ले लेना है, ठीक है। इस तरह का बर्तन ले लें। एक चीज़ आपने याद रखनी है, आपने उतनी बेड बनानी है जितनी आपने इस्तेमाल करनी है। जितना मैं ये पानी और पानी की मिकदार बता रहा हूँ, ये आधा कप आपने ले लेना है, ठीक है। ये आधा कप हमने ले लिए, आधा कप। अब हमने इसमें जो यूज़ करनी है ब्राउन शुगर, जिसको हम ब्राउन शुगर शक्कर भी बोलते हैं हम इसको, ये पूरा 1 कप लेना आपने। जो भी मैं आपको मिकदार बता रहा हूँ इस मिकदार को आपने ख़राब नहीं करना, ठीक है। 1 कप आपने शक्कर ले लेनी है। आपको बताने का मकसद ये है कि जो भी मैं बेट आपको बताता हूँ ये बहुत ज़रूरी है। और ये जो तरीका है मोस्टली हम शक्कर मिक्स करते हैं और आटे में अक्सर भाई जो हमारे शिकारी हैं वो उस तरीके से हल नहीं कर सकते, आटे को इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करते वो रगड़ाई की। माशाल्लाह ये देखें। अच्छा जी, आपने मिकदार कभी भी ख़त्म नहीं करनी इसकी या ख़राब नहीं करनी। देखें अभी जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, जो आटा मैंने मिक्स किया है वो आपको पता है कि 2 कप मैंने मकई यूज़ की है, 1 कप फाइन यूज़ की है, 3 स्पून मैंने यूज़ किया है सेमोलिना, 3 स्पून मैंने चिकन फीड यूज़ की है। अब वो 3 कप है और ये जो पानी मैंने रखा है ये 1.5 कप है, ठीक है। इसमें शक्कर हमने 1 कप यूज़ की है और जो कि पानी है ये हमने आधा कप यूज़ किया है। मतलब ये 1.5 हो गया और वो 3 कप। अब वो सारा हमने इसमें डाल देना है। वैसे मैं आपको मिकदार के हिसाब से बता देता हूँ। ये देखिए ये कप हमने जो लिया था, ठीक है, ये सेम वही कप है, ये देखिए आप,
اس کو ہم نے 3 کپ لینا ہے، ٹھیک ہے، 1 کپ، 2 کپ اور یہ 3 کپ، ٹھیک ہے، آپ کے سامنے ہیں۔ مقدار کو آپ نے کبھی بھی خراب نہیں کرنا، آگ کو ہلکی آنچ پہ رکھ لینا آپ نے۔ یہ دیکھیں، جب یہ مکس ہو جائے تو آپ نے جو نیچے آگ لگی ہے اس کو بجھا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آگ بجھا دی ہے کیونکہ یہ صرف تھی اپنا شکر کو پانی میں حل کرنے کے لیے۔ کوئی بھی آپ نے لے لینی ہے، سپون وغیرہ یا جو بھی آپ کو چیز مل جائے اس کو اچھی طرح سے مکس کرنے کے لیے۔ یہ دیکھیں، بہت زبردست چیز اور بہت ہی پیاری اس کی خوشبو ہے۔ مکئی کی اپنی جو نیچرل خوشبو ہے وہ بہت پیاری ہوتی ہے، تو کوشش کریں اس کو نیچرلی یوز کریں۔ بہت سے ہمارے بھائی ہیں جو کلر بھی یوز کرتے ہیں، یلو کلر، تو آپ وہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ جو بھی کلر آپ کو پسند ہے، یلو کلر آپ یوز کر سکتے ہیں۔ ہم کلر نہیں یوز کر رہے، ہم نیچرل یوز کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب اس کو ٹھنڈا ہونے دیں گے، اور ٹھنڈا جب ہو جائے گا تو پھر ہم اس کو اچھے طریقے سے مکس کریں گے۔ یہ دیکھیں، ابھی یہ گرم ہے، یہ چیز دیکھیں، بہت ہی زبردست بنے گا یہ انشاءاللہ۔ اب اس کی ہم رگڑائی کریں گے، تھوڑا سا یہ ٹھنڈا ہو جائے، ابھی گرم ہے، تو پھر میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کیسی چیز تیار ہوگی۔ تھوڑا ویٹ کرتے ہیں، ٹھنڈا ہونے دیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ ٹھنڈا ہو چکا ہے، یہ پاس سے دکھائیں ان کو، یہ ٹھنڈا ہو گیا، اور یہ دیکھیں اس میں تھوڑی تھوڑی نمی ہے، یہ بالکل سوکھا نہیں ہے۔ سوکھا اس لیے نہیں ہے کہ اس کی مقدار ہم نے بہت ایڈجسٹ کر کے رکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے جو مین کام ہے وہ اس کی رگڑائی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ چیز آپ نے اس کو اچھے طریقے سے مسلنا ہے۔ میں لائیو آپ کو اس لیے یہ ساری چیزیں دکھا رہا ہوں کیونکہ آپ بھائیوں کو اس چیز کی سمجھ آئے۔ آپ دیکھیں، میں کوئی اس میں ایکسٹرا پانی نہیں یوز کر رہا، شکر کا اپنا پانی ہے جو کہ مکس ہو رہا ہے اس میں، یہ چیز۔ اور ماشاءاللہ یہ بہت ہی زبردست بیٹ ہے، جب آپ یوز کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا اس بیٹ کا۔ سب سے جو مین چیز ہے وہ یہ چیز ہے جو میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ ذرا ذرا ہم نے اس کا مکس کر دیا ہے۔ کم سے کم آپ اس کی 5 سے 6 منٹ تک رگڑائی کریں اچھے طریقے کے ساتھ۔ کوشش کریں آپ اس کو زیادہ پانی نہ یوز کریں، اس میں ایکسٹرا پانی نہ یوز کریں، جتنا پانی ہے اسی میں اس کو مکس کریں۔ اکثر بھائی ہمارے جو ہیں وہ آلکی بہت ہوتے ہیں، آلکی سے مطلب کہ سست بہت ہوتے ہیں، جو کہ زیادہ محنت کرنا پسند نہیں کرتے۔ تو یہ بیٹ میری ان اسپیشل بھائیوں کے لیے ہے جو زیادہ محنت نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ دیکھیں شکر تو اس میں حل ہوگی ساری۔ اب آپ نے اس آٹے کو یکجان کرنا ہے، مطلب سب کو مکس کرنا ہے۔ جتنا آپ اس کی رگڑائی کریں گے یہ اتنا پیارا بنے گا، اور ماشاءاللہ اتنا ہی اچھا رزلٹ دے گا آپ کو۔ یہ دیکھیں کس طرح کا نظر آ رہا ہے، اور یہ چیز دیکھیں، یہ چیز ہے، یہ دیکھیں، یہ بہت ہی زبردست چیز، بالکل جیسے ملائی ہوتی ہے، یہ اس طرح بن گیا، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، جتنی آپ اس کو رگڑائی کریں گے یہ اتنا اچھا بنے گا۔ یہ میں بار بار آپ بھائیوں سے اس لیے کہتا ہوں کہ آپ نے مقداروں کو خراب نہیں کرنا۔ یہ دیکھ لیں، جو میں نے آپ کو مقدار بتائی ہے اس کے مطابق یہ آٹا کتنا زبردست بنا ہے۔ جب آپ کسی مقدار زیادہ کریں گے یا اس میں کوئی ایکسٹرا چیز ایڈ کریں گے تو پھر آپ جانا اور آپ کا کام جانا، پھر میں اس چیز کا ذمہ دار نہیں ہوں، ٹھیک ہے۔ باقی آپ اس میں کوئی بھی سینس بھی یوز کر سکتے ہیں جو آپ کو پسند ہو۔ ویسے چائنا کے لیے اسپیشل ونیلا سینس بہت استعمال ہوتا ہے، ونیلا، کیونکہ یہ اٹریکشن فش ہے، اٹریکٹ ہو کے آتی ہے، تو خوشبو آپ یوز کر سکتے ہیں۔ جو آپ کو خوشبو پسند آپ اس میں کر سکتے ہو، اس کی نیچرل خوشبو بہت پیاری ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا استعمال کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، ابھی ہم ہکس لیں گے۔ آپ ہم سے ہکس بھی بائی کر سکتے ہیں، بنے ہوئے رگ ہم سیل کرتے ہیں، تو آپ ہم سے آرڈر پہ تیار کروا سکتے ہیں۔ جس طرح کا آپ کو رگ پسند ہے آپ ہم سے بنوا سکتے ہیں آرڈر پہ۔ یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، اچھی سے کوالٹی والی ہکس یوز کی جاتی ہیں، اس میں اچھی لائن یوز کی جاتی ہے،
اچھی سوائیولز یوز کی جاتی ہے، ٹھیک ہے یہ چیز. اب دیکھیں اب اس کو استعمال کیسے کرنا ہے. یہ دیکھیں یہ جو بھی میں نے بنایا ہے یہ چیز، یہ دیکھیں بہت ہی زبردست ہے. یہ دیکھیں بہت ہی پیاری چیز ہے. آپ اگر چاہتے ہیں اس کو آپ زیادہ اور ڈھیلا کریں تو آپ اس میں پانی استعمال کر سکتے ہیں حسب ضرورت. یہ نہیں کہ زیادہ پانی ڈال دیا تو اس کی وہ جو تھکنس ہے وہ خراب ہو جاتی ہے. آپ نے اس کو اتنا رکھنا ہے کہ یہ زبردست طریقے کے ساتھ بن جائے. دیکھیں ایک طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ دیکھیں آپ ہکس لے لیں، 6 ہکس لے لیں، 5 ہکس لے لیں، 4 ہکس لے لیں، جیسا آپ کو پسند آپ یوز کرنا چاہتے ہیں. تو یہ میں 6 ہکس لیے. آپ اس کو یہ لے لیں اس طرح سے، یہ پکڑ کے اس طرح کریں، یہ مڈل میں کر لیں ہکس کو. یہ جب آپ ہکس لگانی ہے آپ نے تو یہ ہکس کو آپ نے اس طرح کا ایک یہ چیز، جتنی بھی ہکس آپ یوز کریں سب ہکس کو آپ نے آؤٹ سائڈ پہ رکھنا ہے ایسے، یہ ایسے بالکل گول کر کے، ٹھیک ہے. یہ ایسے میں ہکس 6 ہکس یوز کرتا ہوں ونٹر میں، اور جب گرمی کا سیزن آ جاتا ہے تو پھر میں 4 ہکس یوز کرتا ہوں. یہ چیز یہ دیکھیے آپ نے. اب جب اس طرح آ جاتا ہے پہلے آپ نے اس کو ایسے گول کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اور پیچھے سے اس کو ایسے برابر بنا لیں، اور اس کو پیچھے سے جب آپ اس کو کھینچیں گے یہاں پہ ہاتھ رکھ کے تو یہ بالکل اپنی جگہ پہ، یہ دیکھیں یہ چیز بن جائے گی آپ کی، ٹھیک ہے. یہ چیز یہ آپ پانی میں جب یوز کریں گے تو آپ نے آدھے گھنٹے کے بعد اس کو چینج کر دینا ہے. گھنٹے کے بعد بھی چینج کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے گراؤنڈ بھی تو بنانا ہے وہاں پہ. تو یہ بہت زبردست چیز ہے، یہ یوز کریں، ٹھیک ہے. باقی جو بھی طریقہ آپ کو پسند ہے ہکس باندھنے کا، یا جس طریقے سے بھی آپ ہکس یوز کرنا چاہتے ہیں، گولی یوز کرنا چاہتے ہیں، ناشپتی یوز کرنا چاہتے ہیں، یا بم کچھ لوگ بولتے ہیں اس کو، کچھ لوگ اس کو اٹی بھی بولتے ہیں، جو بھی آپ بولتے ہیں اپنی زبان میں، ٹھیک ہے. یہ چیز یہ آٹا ہے، آپ یوز کریں، یہ چیز چیک کریں، زبردست چیز ہے. باقی اللہ آپ لوگوں کو کامیاب کرے، آپ بھائیوں کو کامیاب کریں. باقی استعمال کریں، جو بھی رزلٹ ملتا ہے میرے ساتھ شیئر کریں. جو بھی کمی پیشی ہو یا آپ کو سمجھ نہ آئے آپ مجھے میرے واٹس اپ نمبر میں آپ کو مینشن کر رہا ہوں، تو آپ مجھ سے واٹس اپ پہ کنٹیکٹ کریں تو میں انشاءاللہ آپ کی رہنمائی کروں گا. باقی دعاؤں میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.